पेश खिदमत है प्रोग्राम आओ बच्चों। सभी प्यारे प्यारे नन्हे नन्हे दोस्तों को नईम भैया का आदाब। कैसे हैं हमारे नन्हे शहजादे, नन्ही नन्ही परियां। उम्मीद करते हैं हमारे नन्हे दोस्त बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। और अब वक्त है आओ बच्चों को एंजॉय करने का। और लाइफ की अगर बात की जाए तो बच्चों की लाइफ तो बड़ी उम्दा होती है। कोई फिक्र नहीं, कोई जिम्मेदारी नहीं, कोई टेंशन नहीं और किसी भी काम को करने की कोई जल्दबाजी नहीं। लेकिन बच्चों, ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए थोड़ी बहुत जिम्मेदारियां तो उठानी पड़ती हैं और वो आप भी उठाते हैं। लेकिन आपकी जिम्मेदारी अभी सिर्फ महदूद है पढ़ाई तक। जी हाँ, अच्छे से स्टडी करते हैं हमारे नन्हे दोस्त और कोशिश करते हैं कि इम्तिहानात में अच्छे अच्छे नंबर हासिल किए जाएं। चलिए हम भी कुछ अच्छा सा करते हैं आपके लिए। और ये अच्छा करना क्या होता है आप तो अच्छी तरह जानते हैं। आपके नईम भैया आपके लिए लेकर आते हैं दिलचस्प मालूमात। आज भी एक मालूमात आपके लिए लेकर आए। अच्छा नन्हे दोस्तों, एक बात बताइए, आपने फिंगरप्रिंट्स तो देखे होंगे, बड़े गौर से देखे होंगे। अपने फिंगर्स पर जो निशानात होते हैं और जब उनको हम देखते हैं तो हमें लगता है कि सब अलग अलग हैं। मालूम है ये फिंगरप्रिंट्स की जो स्टडी की जाती है, जो मुताला किया जाता है, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं डेक्टाइलोग्राफी। आज इसी तरह की एक मालूमात हम आपके लिए लेकर आए हैं, तो शेयर करते हैं हम अपने नन्हे दोस्तों के साथ ये मालूमात। क्रोएशिया का एक छोटा सा जजीरा है जो देखने में बड़ा खूबसूरत लगता है और अगर दूर से उसे देखा जाए तो यूँ महसूस होता है कि हम फिंगरप्रिंट को देख रहे हैं और इसी वजह से ये खूबसूरत जजीरा फिंगरप्रिंट जजीरे के नाम से मकबूल हो गया है। क्रोएशिया से मुत्तसिल बहरे एड्रियाटिक में एक छोटे से वीरान जजीरे बोल्जिनाक को अगर ऊंचाई से देखा जाए तो यूँ लगता है कि जैसे किसी इंसान की उंगली का निशान हो और इस पर फिंगरप्रिंट्स भी बने हों। अपनी इसी शक्ल की वजह से ये जजीरा अपने असल नाम बोल्जिनाक के बजाय फिंगरप्रिंट जजीरे के नाम से मशहूर है। ऊंचाई से देखने पर यहाँ नजर आने वाले निशानात दरअसल वो सफ़ेद पत्थरों से बनाई गई वो छोटी छोटी दीवारें हैं जिनकी ऊंचाई बमुश्किल 3 से 4 फीट है। क्रोएशियाई मौरखीन का कहना है कि 19वीं सदी ईस्वी में करीबी साहिल पर रहने वाले लोगों ने इस जजीरे पर ये दीवारें बनाई थीं ताकि तेज समंदरी हवाओं की शिद्दत कम करते हुए यहाँ मुख्तलिफ फसलें उगाई जा सकें। इस तरह की दीवारें मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक में भी बनाई गई हैं, लेकिन बोल्जिनाक जजीरे पर ये दीवारें पेच दर पेच अंदाज में इतनी ज़्यादा हो गई हैं कि इन्होंने पूरे जजीरे को अपने घेरे में ले लिया। हैरत अंगेज़ बात यह है कि बोल्जिनाक जजीरे का रकबा सिर्फ 14 मुरब्बा किलोमीटर है, लेकिन यहाँ दीवारों के जाल की मजमूई लंबाई तकरीबन 23 किलोमीटर है। एक मफरूज़ा ये भी है कि बोल्जिनाक जजीरे पर ये दीवारें सल्तनत उस्मानिया के फौजी हमलों से बचाव के लिए बनाई गई थीं, लेकिन इस ख्याल की तायीद यहाँ मौजूद दूसरे आसार कदीमा से नहीं होती। सोशल मीडिया के बाद से इस जजीरे की मकबूलियत में नुमाया इजाफा हुआ और हर साल यहाँ आने वाले सयाहों की तादाद भी बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से इस जजीरे के कदीम खदोखाल और कुदरती माहौल को खतरा लाहक हो गया है। अब क्रोएशियाई हुकूमत ने यूनेस्को से दरख्वास्त की है कि बोल्जिनाक जजीरे को आलमी विरसे में शामिल किया जाए ताकि इसकी मुनासिब हिफाजत मुमकिन बनाई जा सके। तो एक दिलचस्प मालूमात थी ये फिंगरप्रिंट जजीरे के हवाले से, जिसका असल नाम बोल्जिनाक जजीरा है। कैसी लगी नन्हे दोस्तों ये फिंगरप्रिंट जजीरे वाली मालूमात? उम्मीद तो करते हैं कि बहुत अच्छी लगी होगी। और अब एक बहुत अच्छा सा नगमा आपकी नज़र करते हैं, उसके बाद होंगी आपसे बहुत सारी बातें और भी बहुत कुछ है प्रोग्राम में। बस इंतज़ार कीजिए और सुनिए ये नगमा। अच्छा बेटा बोलो तो। पानी सारे ग रे ग सारे नी सा पा, पानी सारे गा रे गा सारे नी सा पा,
पमा गम पनी पामा गम पनी वा पमा गम पनी पामा गम पनी बहुत अच्छा रेगा सारे निशा रेगा सारे निशा बहुत अच्छा तेरी गलियों में हम आए तेरी गलियों में हम आए ओ तेरी गलियों में हम आए तेरी गलियों में हम आए दिल ये अरमानों भरा लाए हम पे हो जाए करम हाय जो तेरा अपनी किस्मत भी संवर जाए जरा तेरी गलियों में हम आए तेरी गलियों में हम आए दिल अरमानों भरा लाए हम पे हो जाए करम हाय जो तेरा अपनी किस्मत भी संवर जाए जरा तेरी गलियों में हम आए जिंदगी तेरी बहारों में मुस्काए सदा तेरे दामन को न छू पाए गम की हवा जिंदगी तेरी बहारों में मुस्काए सदा तेरे दामन को न छू पाए गम की हवा हम गरीबों की लगे तुझको दुआ तेरी गलियों में हम आए तेरी गलियों में हम आए दिल ये अरमानों भरा लाए हम पे हो जाए करम हाय जो तेरा अपनी किस्मत भी संवर जाए जरा तेरी गलियों में हम आए हमको शिकवा है किसी से न हमें कोई गिला जो न दे उसका भला जो दे उसका भला हमको शिकवा है किसी से न हमें कोई गिला जो न दे उसका भला जो दे उसका भला जिसने जो चाहा कहा उसको मिला तेरी गलियों में हम आए तेरी गलियों में हम आए दिल ये अरमानों भरा लाए हम पे हो जाए करम हाय जो तेरा अपनी किस्मत भी संवर जाए जरा तेरी गलियों में हम आए जैसे मजबूर है हम कोई मजबूर न हो किसी के मन का महल ऐसे चूर न हो जैसे मजबूर है हम कोई मजबूर न हो किसी के मन का महल ऐसे चूर न हो ऐसे खुशियों से कोई दूर न हो तेरी गलियों में हम आए तेरी गलियों में हम आए दिल ये अरमानों भरा लाए
तेरा, अपनी किस्मत भी संवर जाए जरा, तेरी गलियों में हम आए। नगमा तो हमने सुन लिया और बहुत अच्छा भी लगा। अब बारी है एक सिलसिले की, और वो सिलसिला क्या है? वो सिलसिला है सुनो कहानी। आपने कहानियाँ तो बहुत सुनी होंगी, और आपने ये भी सुना होगा अपने अम्मी अब्बू से कि नानी दादी की सुनाई कहानियाँ हमें आज भी याद हैं। तो फिर आप भी कहते हैं हम भी अपनी नानी जान से, दादी जान से कहानी सुनना चाहते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना एक कहानी आपको ऐसी सुनवाई जाए जिसमें परी भी हो, शहजादा भी हो, शहजादी भी हो और राक्षस भी हो। जी हाँ, और भी बहुत कुछ हो, जानवर भी हों, जंगल भी हो और दरिया भी हो। तो चलिए सुनते हैं एक बहुत उम्दा सी कहानी। और ये उम्दा सी कहानी आपके लिए लेकर आई हैं नईमा पाशा साहिबा, कमल शहजादी। मैं डॉक्टर नईमा पाशा प्यारे बच्चों को दुआएं देती हूँ, और आज उनके लिए एक कहानी लेके आई हूँ जिसका उन्वान है कमल शहजादी। प्यारे बच्चों, ये एक बहुत पुरानी कहानी है जो मैं आज सुनाने जा रही हूँ। ऐसी कहानी जैसे पुराने ज़माने में नानी और दादी सुनाया करती थीं। इन कहानियों में बादशाह, मलका, शहजादा, शहजादी, राजा, रानी, राजकुमार, राजकुमारी हुआ करते थे। उनमें परियां और जादूगर भी होते थे। ये जादू और जादूगर अभी ख़त्म कहाँ हुए हैं। आज भी हैरी पॉटर नॉवेलों में आप ये सब पढ़ते हैं और मज़े लेते हैं। तो चलें, आज मैं आपको ऐसी एक दिलचस्प कहानी सुनाती हूँ जिसमें शहजादा, शहजादी भी हैं, जादूगर भी हैं और जानवर भी हैं जो अपनी वफादारियाँ दिखाते हैं। एक था शहजादा, नाम था उसका हुमायूं कद्र। बहुत ही खूबसूरत, स्मार्ट, अक्लमंद और रहमदिल। उसे हर वक्त अपने मुल्क के अवाम की खैर खैरियत की फिक्र रहती थी। उनकी भलाई और सहूलत के लिए वो हर मुमकिन कोशिश करता था। आदमी तो आदमी, उसे तो अपने इलाके के जानवरों, जंगलों और जंगली जानवरों का भी उतना ही ख्याल था। वो महीने में 2 बार पूरे सूबे का दौरा करता, लोगों के दुख सुख सुनता और उनकी तकलीफ़ें दूर करने की पूरी कोशिश करता। महीने में 1 बार जंगलों का भी चक्कर लगाता, देखता कोई जंगल के दरख्तों और जानवरों को तो नुकसान नहीं पहुंचा रहा है। लकड़ी के लिए पेड़ काटने वाले चोरों और जानवरों का शिकार करने वालों का तो सफाया ही हो गया था। जब सरकारी तौर पर जंगल के पुराने दरख्त काटे जाते तो उसके दुगने नए पौधे लगा दिए जाते। जंगली जानवरों के लिए उसने बावड़ियां बनवाई थीं और नहरें खुदवाई थीं कि अगर बारिश ना हो और नदी नाले सूख जाएं तो जंगल के जानवर प्यास से ना मरे। जंगल के बहुत से जानवर उसके दोस्त बन गए थे। वो उनके साथ मोहब्बत का बर्ताव करता। एक बार जब वो अपने कुछ सिपाहियों के साथ जंगल की सैर को जा रहा था तो उसे एक जख्मी हिरन नजर आया। उसकी पीठ पर घाव था और एक टांग से लंगड़ा रहा था। वो उसके जंगल का तो नहीं था, लेकिन शहजादे को उस पर रहम आया और शहजादे ने चाहा कि उसकी मरहम पट्टी कर दे। जब वो हिरन की तरफ बढ़ा तो हिरन भागा और नजरों से ओझल हो गया। शहजादा उसकी तलाश में दूर निकल आया। उसके सिपाही भी बहुत पीछे रह गए और वो रास्ता भटक गया। सूरज सर पर आ गया था, गर्मी बहुत थी। सभी जंगली जानवर अपनी गुफाओं में छुपे बैठे थे। शहजादा पानी की तलाश में पहाड़ियों पर भटक रहा था। तभी उसकी नज़र एक झरने पर पड़ी। शहजादा घोड़ा दौड़ाकर वहां पहुंचा। घोड़ा किनारे एक दरख्त से बांधा और पानी पीने के लिए बढ़ा तो उसने देखा कि झरने के नीचे झील के बीचों बीच एक बहुत ही खूबसूरत कमल का फूल खिला है। फूल इतना खूबसूरत था कि शहजादा अपनी प्यास भी भूल गया। फूल तोड़ने के लिए आगे बढ़ा और पानी में उतर गया। लेकिन एक अजीब बात हुई। शहजादा जैसे जैसे फूल की तरफ बढ़ता गया, कमल का फूल उससे दूर होता गया। शहजादे ने तैरना शुरू कर दिया क्योंकि पानी गहरा होता जा रहा था। वो किनारे से बहुत दूर निकल आया। तैरते तैरते उसके बाजू दर्द करने लगे। अचानक वो रुक गया क्योंकि आगे रास्ता बंद था। झरना एक गहरी खाई में गिर रहा था। शहजादा शायद दूसरे सूबे की सरहद में दाखिल हो चुका था। उसने चाहा कि फूल तोड़ ले तो फूल ऊंचा होकर हवा में उड़ने लगा। हैरान परेशान शहजादे ने कहा, ए फूल, ये कैसा गोरख धंधा है? पहले तुम पानी में मुझसे दूर भागते रहे और अब जबकि मैं तुम तक पहुंच गया हूँ तो तुम हवा में उड़ने लगे। फूल से एक बड़ी मधुर सी मीठी आवाज़ आई, शहजादे हुमायूं कद्र, मैं कोई मामूली फूल नहीं हूँ, बल्कि इस मुल्क की शहजादी हूँ जिसे एक जादूगर ने अपने जादू के जोर से नागिन बना दिया था। शहजादे ने हैरत से पूछा, नागिन? मगर तुम तो कमल का फूल हो। फूल ने कहा, लंबी कहानी है।
مجھے سناؤ، شہزادے نے دلچسپی سے پوچھا، شاید میں تمہاری کوئی مدد کر سکوں۔ تم اس وقت دیوگڑھ میں ہو، میں یہاں کے بادشاہ کی اکلوتی بیٹی ہوں۔ میرے حسن کے چرچے دور دور تک تھے، بہت سے بادشاہ اور شہزادے مجھ سے شادی کرنے کے خواہش مند تھے، لیکن میرے ابا جانی کو ایک ایسے شہزادے کی تلاش تھی جو سب سے زیادہ خوبیوں کا مالک ہو، نیک ہو، رحم دل ہو، انصاف پسند ہو۔ ہمارے شہر میں ایک مشہور جادوگر رہتا تھا، بہت برا اور ظالم آدمی تھا، جس سے بھی ناراض ہوتا اسے کتا یا گدھا بنا دیتا۔ لوگ اس کے پاؤں پکڑتے، اس کا کہنا مانتے تو انہیں پھر سے آدمی بنا دیتا۔ ایک دن میں اپنے باغ میں ٹہل رہی تھی کہ اس کی نظر مجھ پر پڑی۔ وہ ابا جانی کے پاس گیا اور کہا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ ابا جانی نے اسے خوب ڈانٹا اور دھکے مار کر محل سے نکلوا دیا۔ غصے میں اس نے مجھ پر جادو پڑھ کر پھونکا اور مجھے ناگن بنا دیا۔ میرے ماں باپ نے مجھے ہر جگہ تلاش کروایا، لیکن میری زبان بند ہو چکی تھی۔ لوگ سانپوں سے ڈرتے بھی تھے اور نفرت بھی کرتے تھے۔ مجھے محل کے باغ سے باہر پھینکوا دیا گیا۔ میں جنگل چلی آئی اور ایک پیڑ پر رہنے لگی۔ میں ہر وقت روتی رہتی تھی۔ ایک دن ایک فقیر صاحب اس پیڑ کے نیچے آ کر بیٹھے۔ وہ عبادت میں مصروف تھے کہ میرے آنسو ان کے ہاتھ پر گرے۔ انہوں نے چونک کر اوپر دیکھا، ایک ناگن کو روتے ہوئے دیکھ کر مجھے ہاتھ میں اٹھا لیا۔ وہ سمجھ گئے کہ کچھ گڑبڑ ہے۔ انہوں نے اللہ سے دعا کی تو مجھے زبان مل گئی۔ میں نے اپنی کہانی انہیں سنائی۔ انہیں میرے پر رحم آ گیا۔ انہوں نے کہا، بیٹی، میں اس جادوگر کے جادو کو ختم تو نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ جادوگر کی موت کے بعد ہی ختم ہوگا۔ البتہ اللہ سے دعا کروں گا کہ تمہیں ناگن کے بجائے کمل کا پھول بنا دے، تاکہ کوئی تم سے نفرت نہ کرے اور سب تم سے پیار کریں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس جادوگر کی جان ایک طوطے میں ہے جو پنجرے میں بند ہے، اور وہ پنجرہ ایک گہری کھائی میں لٹک رہا ہے۔ ایک دن ایک نیک شہزادہ آئے گا، وہ جادوگر کو مار کر تمہیں آزاد کروا دے گا، تم پھر سے لڑکی بن جاؤ گی۔ یہ میری کہانی ہے۔ میں آپ کو یہاں اس لیے لائی کہ مجھے لگا آپ ہی وہ شہزادے ہیں جو اس جادوگر کے پنجے سے مجھے رہائی دلوا سکتے ہیں۔ طوطے کا وہ پنجرہ اسی کھائی کے اندر لٹکا ہوا ہے۔ اتنا کہہ کر پھول غائب ہو گیا۔ شہزادے نے ارادہ کر لیا کہ چاہے کچھ ہو جائے وہ طوطے کو مار کر جادوگر کا کام تمام کرے گا اور کنول شہزادی کو آزاد کروائے گا۔ اس نے کھائی میں جھانک کر دیکھا، کھائی بہت گہری اور اندھیری تھی، جگہ جگہ نکیلے پتھر نکلے ہوئے تھے، پانی پورے زور سے گر رہا تھا۔ نیچے اترنا شروع کیا تو اس نے دیکھا کہ ایک طرف کچھ چھوٹے چھوٹے پتھر اس طرح کھائی کی دیوار میں ابھرے ہوئے تھے کہ سیڑھیاں سی بن گئی تھیں۔ شہزادے نے ہمت کر کے ان پر قدم رکھا اور سنبھل کر کھائی میں اترنے لگا۔ لیکن منزل ابھی دور تھی۔ جہاں وہ سیڑھیاں ختم ہوئی تھیں وہاں بہت گہرا پانی تھا۔ کوئی پتھر بھی نہیں تھا کہ اس پر پاؤں رکھ کر وہ آگے بڑھ جاتا۔ پانی کے پار ایک چٹان پر طوطے کا پنجرہ رکھا ہوا تھا۔ تبھی شہزادے کو اپنے پاؤں کے پاس کچھ ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے غور سے دیکھا تو نظر آیا کہ 3-4 بڑے بڑے مگرمچھ تھے جنہوں نے کھائی کو پاٹ رکھا تھا اور ایک راستہ سا بنا دیا تھا۔ پہلے تو شہزادہ ڈرا کہ کہیں مگرمچھ مجھ پر حملہ نہ کر دیں، لیکن جب اس نے جھک کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ مگرمچھوں کی پیٹھ پر لال رنگ کے نشان بنے ہوئے تھے، یعنی یہ تو اسی کے علاقے کے جنگلوں میں بہنے والی ندی کے تھے جن کی پیٹھ پر شہزادے نے پہچان کے لیے لال نشان بنا دیے تھے۔ اس نے اپنے جنگل کے سبھی جانوروں پر کہیں نہ کہیں لال رنگ لگا دیا تھا تاکہ وہ اپنے جانوروں کو پہچان سکے۔ ان مگرمچھوں سے تو وہ کھیلا کرتا تھا، انہیں مچھلیاں کھلاتا تھا۔ آج اس کے دوست اس کی مدد کو آ گئے تھے۔ اس نے اللہ کا نام لے کر ان کی پیٹھ پر قدم رکھا اور کھائی پار کر کے پنجرے والی چٹان تک پہنچ گیا۔ پانی کی دھار اس کے سر پر گر رہی تھی۔ وہ سردی سے کانپ رہا تھا، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری۔ اللہ سے دعا کی اور پنجرہ کھول کر طوطے پر ہاتھ ڈال دیا۔ طوطا ٹائیں ٹائیں چلانے لگا اور چاروں طرف کی چٹانیں ہلنے لگیں جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ شہزادہ سمجھ گیا کہ جادوگر کو پتہ چل گیا ہے کہ اس کی جان مصیبت میں ہے، وہ ادھر ہی آ رہا ہے۔ یہ رحم کھانے کا وقت نہیں تھا اور یہ طوطا بھی اصلی نہیں تھا۔ شہزادے نے جلدی سے طوطے کے دونوں پاؤں توڑ دیے۔ اوپر کسی بھاری چیز کے گرنے کی آواز آئی۔ زلزلہ اور تیز ہو گیا، پتھر گرنے لگے۔ طوطے کی چونچ سے آواز آئی، جلدی کرو، میری گردن مروڑ دو ورنہ یہیں دفن ہو جاؤ گے۔ شہزادے نے کبھی کسی جانور کو نہیں مارا تھا، لیکن اب بات اور تھی۔ اس نے طوطے کی گردن مروڑ دی۔ اوپر سے ڈراؤنی چیخ سنائی دی، بہت زور کا دھماکہ ہوا۔ گرتے گرتے شہزادے نے دیکھا کہ اس کے سر کے پاس ایک رسی لٹک رہی ہے۔ اس نے پوری طاقت لگا کر رسی کو پکڑ لیا اور اسے اوپر کھینچ لیا گیا۔ اوپر پہنچتے پہنچتے شہزادہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ پتہ نہیں کتنا وقت گزرا، شہزادے کو ہوش آیا تو اپنے آپ کو زمین پر پڑا پایا۔ اس کے قریب لال نشان والے کچھ بھالو بیٹھے تھے جو اس کی نگرانی کر رہے تھے۔ یہی وہ بھالو تھے جنہیں وہ شہد اور کیلے کھلایا کرتا تھا۔
खाई और झरना सब गायब हो चुका था। वो तो जादू नगरी थी। उठकर देखा तो दूर दरख्तों के नीचे एक नदी बह रही थी। उसके हाथों और पाँव में खराशें पड़ गई थीं जिनसे खून निकलकर जम गया था। धीरे धीरे चलकर वो नदी तक पहुंचा, पानी पिया, हाथ पाँव धोए, लेकिन वो कमल जिसके लिए इतनी मेहनत की थी कहीं भी नहीं था। उसे अपना घोड़ा भी नज़र नहीं आया। तभी एक लाल रंग वाला प्यारा सा खरगोश आया और उसका दामन मुंह में लेकर खींचा। वो उसको नदी के उस किनारे पर ले आया जहाँ उसका घोड़ा बंधा हुआ था। घोड़े पर एक बहुत हसीन लड़की बैठी थी। शहजादे ने हैरत से पूछा, तुम कौन हो और इस जंगल में अकेली क्या कर रही हो? लड़की ने मुस्कुराकर कहा, पहचाने नहीं शहजादे, मैं कमल शहजादी हूँ जिसको आपने जादूगर के पंजे से निजात दिलाई है। मैं आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूल सकती। मेरा नाम तो नूर अफशां है, लेकिन आप मुझे कमल कह सकते हैं। ये कहकर शहजादी घोड़े से नीचे उतर आई। शहजादे ने पूछा, क्या तुम जिंदगी भर मेरा साथ देना पसंद करोगी? शहजादी ने कहा, हाँ ज़रूर, कहिए कहाँ चलना है? शहजादे ने कहा, चलो पहले मैं तुम्हें तुम्हारे अब्बा जानी के पास ले चलता हूँ। शहजादी को उसकी रियासत पहुँचाने के बाद शहजादा अपने वतन लौटा। 2 दिन हो चुके थे। उसके वालिदैन भी उसके लिए परेशान थे। शहजादे ने उन्हें कमल शहजादी का किस्सा सुनाया। दोनों के वालिदैन ने मिलकर शहजादी हुमायूं कदर और शहजादी नूर अफशां की धूमधाम से शादी कर दी। अब वो दोनों मिलकर और भी ज़्यादा बड़े पैमाने पर अपने मुल्क के लोगों, पेड़ पौधों और जानवरों की देखभाल करने लगे थे और उनकी भलाई के लिए जो भी उनसे मुमकिन होता था वो करते थे। शहजादा अब बादशाह बन चुका था और शहजादी मलका आलिया। उनके राज में हर तरफ खुशी और खुशहाली। शुक्रिया। भाई वाह, मज़ा आ गया। और हम तो बचपन में लौट गए जब अपनी नानी जान से हम कहानियाँ सुना करते थे। हमारी दादी जान हमें बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाया करती थी और ऐसी ही कहानियाँ सुनाया करती थी जो आज हमने सुनी। हमारे अन्य दोस्तों को भी ये बहुत पसंद आई होगी। तो चलिए, अब पसंदीदगी की अगर बात है तो आपकी पसंद का एक नगमा हो जाए। लेकिन नगमे से पहले हम एक बात कहना चाहते हैं। बच्चों, किसी भी काम को करने के लिए अपने अंदर एक जोश पैदा करना होता है। जब आप किसी जज्बे के साथ और जोश व खरोश के साथ किसी काम को करते हैं तो वो काम कितना आसान हो जाता है, मज़ा आता है उस काम को करने के लिए। ऐसा ही एक नगमा हम आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके अंदर जोश व खरोश भर देगा और आप भी तैयार हो जाएंगे, कमर बस्ता हो जाएंगे इम्तिहानात की तैयारियों में। अब आप कहेंगे, नहीं भैया बार बार इम्तिहानात की बात क्यों करते हैं? भाई क्यों ना की जाए इम्तिहान की बात। इम्तिहान पास करेंगे और अच्छे नंबर हासिल करेंगे तभी तो हम कुछ बनेंगे। खेलने के साथ साथ पढ़ाई तो बहुत ज़रूरी है। तो चलिए ये नगमा सुनिए और अपने अंदर जोश और एक वलवला महसूस कीजिए। भाई वाह, मज़ा आ गया। क्या जोश है इस नगमे में। और इसको सुनने के बाद तो हम भी पुरजोश हो गए और हमारे नन्हे दोस्त भी कहने लगे, नहीं भैया बस आप बेफिक्र रहिए, इंशाल्लाह हम आइंदा एग्ज़ाम में बहुत अच्छे नंबर लेकर आएंगे, कामयाबी हासिल करेंगे और कुछ बनकर आपको दिखाएंगे। और अब बारी है आपके खुतूत की। आपके काफ़ी खुतूत यानी ईमेल्स हमें मौजूद हुए। जल्दी जल्दी उनको शामिल कर लेते हैं क्योंकि वक्त हमारे पास है कम। वडोदरा से जयंती भाई पटेल भौमिक निकुंज आरावत धारप हैं। ये 5 साल के हैं। धारप की अगर बात की जाए लिखा है इसमें, और आदाब कह रहे हैं। तो इन प्यारे बच्चों को हमारा भी आदाब और बहुत सारी दुआएं, क्योंकि आज आपने इस ईमेल में सिर्फ इतना ही लिखा है और ज़्यादा कुछ नहीं लिखा। जौहरी बाज़ार कंडला बंदरकच गुजरात से हैं जगदीश जौहरी, पूजा और पायल। कहते हैं, आओ बच्चों प्रोग्राम हम रेगुलर सुनते हैं। 11 फरवरी को प्रोग्राम में वो अजीम कैसे बने सिलसिले के तहत सीवी रमन जी के हवाले से जो मालूमात दी गई वो लाजवाब थी और शमीम भाई की आवाज़ में थी। शुक्रिया शुक्रिया। और सुनवाए के नगमे भी बहुत अच्छे थे, तो आपका भी शुक्रिया। कंडला बंदरकच गुजरात से जगदीश जौहरी, पूजा और पायल। और एक और ईमेल है, बड़ा सजा के लिखा गया है और लिखते हैं, नईम भैया को प्यार भरा आदाब। आपको भी आदाब। ग्रीन सिटी गांधीग्राम से प्रवीण सोनी, ख्याति, कलावती सोनी, राजेश कृष्णा और जैनिश राजा का ये है ईमेल। और वज़ीम कैसे बने इस सिलसिले के तहत जो तकरीर सुनवाई गई थी वो भी अच्छी लगी। और ज़ेब्रा क्रॉसिंग से किस तरह से हम रोड को पार करते हैं और उस ट्रैफिक के रूल्स को फॉलो करते हैं, ये सुनकर हमें अच्छा लगा।
اور اس طرح کی معلومات آپ ہمیں دیتے رہتے ہیں، نغمے بھی بڑے اچھے سنواتے ہیں۔ گرین سٹی گاندھی گرام گجرات سے سونی خاندان کا تھا یہ خط، اور ایک اور مختصر ای میل ہمارے پاس ہے محمد یونس کھتری، صادق کھتری، ایوب کھتری کا، ساتھ میں سعیدہ بانو، رئیسہ بانو بھی ہیں، چھپا کالونی کھنڈوا مدھیہ پردیش سے۔ 12 فروری کا آپ نے ہمارا پروگرام سنا ہے، یہ پروگرام ان کو اچھا لگا ہے، اس میں سنوائے گئے نغمے اور جو تقریر سنوائی گئی تھی وہ بھی اچھی لگی ہے۔ آئیے اب چلتے ہیں سرحد پار، اور سرحد پار سے آپ ہیں آسمہ جبی صاحبہ۔ آپ نے لکھا ہے پیارے نعیم بھیا کو آداب، السلام علیکم، امید ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے۔ تمام تر دعاؤں کے سے نوازنے کے بعد آپ لکھتے ہیں کہ بہت خوبصورت، دلکش اور ہنسی پروگرام آؤ بچوں کے سلسلے میں نشر کیے گئے ماہ جنوری 2022 اور فروری 2022 میں۔ آج کافی دنوں کے بعد پروگرام میں خط ارسال کر رہے ہیں، امید ہے کہ آپ پروگرام میں شامل کر کے شکریہ کا موقع فراہم کریں گے۔ ضرور، بالکل ضرور۔ کافی دنوں کے بعد پروگرام میں لطائف نہیں سننے کو مل رہے ہیں، کافی دنوں سے۔ اگر لطائف سننے کو ملے تو یقیناً آپ کی پیاری سی ہنسی، جس سے سننے کو پیاری ہنسی بھی سننے کو مل جائے گی، دراصل یہ لکھا ہے۔ اور ایسا تو کوئی پروگرام اردو سروس میں اب نشر ہوتا نہیں، تو آؤ بچوں سے ہی امید وابستہ کر لیتے ہیں۔ اور آگے آپ نے لکھا ہے کہ ہوا میں موجود ڈی این اے سے حشرات کی تعداد کا معلوم ہونا، یہ ایک بہت ہی دلچسپ اور شاندار معلومات تھی، جو کہ 15 جنوری کے پروگرام میں آپ کی دلکش اور حسین آواز میں سننے کو ملی۔ بے حد اچھا لگا آپ کی آواز میں جب کوئی تحریر یا معلومات سننے کو ملتی ہے تو دل کو دلی سکون نصیب ہوتا ہے۔ اور یہاں بھی آپ نے دعاؤں سے نوازا ہے، آمین کہیں گے۔ اور اسی روز کے پروگرام میں اچک دانہ بیچک دانہ جو نغمہ تھا، آپ نے بچوں سے پہلیاں بوجھی تھیں، تو ہم نے اپنی بھتیجوں سعدیہ طیبہ کو گانا سنوایا اور ان سے پوچھا، تو جواب صحیح تھے کچھ اور کچھ غلط تھے، یعنی 10 میں سے 6 نمبر حاصل کیے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے لکھا ہے کہ ڈاکٹر خضر حیات صاحب کی تحریر کردہ کہانی ہمت مردہ مدد خدا کچھ طوالت لیے ہوئی تھی۔ اور آگے آپ نے لکھا ہے اب آتے ہیں 22 جنوری کے پروگرام کی جانب۔ کیا تم جانتے ہو سلسلے کے تحت نور الاسلام صاحب کی تقریر بہت خوبصورت تھی اور باقی ترانے تو عمدہ تھے ہی۔ 29 جنوری کے پروگرام کا تو جواب ہی نہیں، نہایت شاندار ننھی دنیا تھا۔ سب سے پہلے بلبل کے بارے میں معلومات، ایک دلچسپ سواری شترمرغ کی مختصر تھی بٹ اچھی تھی۔ یہ دنیا کے قدیم ترین شہر کے بارے میں معلومات بھی بہت زیادہ خوبصورت تھی، اور اس کے علاوہ عجیب و غریب تتلی جس کا رنگ اور خوشبو چاکلیٹ جیسی ہے، سب سے زیادہ مزے کی تھی، منہ میں پانی بھی آ گیا۔ اور لازمی تھا یہ تو، لاجواب نغمے بھی تھے آپ نے سنوائے، اور تحائف کے کاغذ سے لباس بھی استثنائی خوبصورت معلومات تھی۔ اور ہمارا خط زیادہ لمبا ہو گیا ہے، اس لیے اتنا وقت تو ہونا مطلب زیادہ وقت نہیں ہے، تو بس انہوں نے سلام و آداب کا ہے پروگرام کی پسندیدگی کے بعد، تو ہم اسے اینڈ کرتے ہیں، لکھتے ہیں آپ کی مخلص آسمہ جبی صاحبہ۔ تو آسمہ جبی صاحبہ، آپ نے بہت ہی تفصیلی خط ہمیں لکھا اور ہمارے پروگرام پسند فرمائے، اس کے لیے ہم آپ کا صرف شکریہ ہی ادا کر سکتے ہیں۔ اور پھلجھڑیوں کی جہاں تک بات ہے تو چلیے ایک پھلجھڑی چھوڑ دیتے ہیں جلدی سے۔ اور استاد نے شاگرد سے پوچھا کہ بھی تمہارا سن پیدائش کیا ہے؟ تو شاگرد نے کہا جناب 1995 قاف میم۔ استاد نے حیرت سے پوچھا یہ قاف میم سے تمہاری کیا مراد ہے؟ تو شاگرد نے کہا کہ میری مراد قبل منیر ہے، میں اپنے بھائی منیر سے 2 سال پہلے پیدا ہوا تھا۔ اور ہنسی ہنسی کے چکر میں کہیں یہ آخری ای میل نہ چھوٹ جائے، اس کو بھی شامل کر لیتے ہیں۔ الحسنہ تحصیل شیگاؤں، ضلع بلڈانہ، مہاراشٹر سے زوبیہ خانم، امارہ کشف، دادا ابو ابران خان اور دادی امی سعیدہ خانم ہیں۔ پوری کائنات میں کسی نہ کسی کی ایک دوسرے سے سرپرستی منسلک رہتی ہے، جیسے چاند کی سرپرستی تاروں کے لیے، پودوں درختوں کی سرپرستی پھولوں کلیوں اور پھلوں کے لیے، سمندر کی سرپرستی اس کی اٹھتی مچلتی اونچی اونچی لہروں کے لیے، اور نعیم بھیا کی سرپرستی آؤ بچوں کے لیے۔ ایسے ہی 5 جنوری کی نشریات آؤ بچوں کی تھی، جس میں جوش، فخر اور حوصلوں کی جانب راغب کرایا گیا، اور 73واں یوم جمہوریہ کے مناسبت سے وطن کے عظیم ہونہار بچوں کو وزیر اعظم نے ان کے کارناموں کے لیے انعام سے سرفراز کیا، اور شعوری کو جب بزرگوں کی سرپرستی کا شعور ملتا ہے تو کامیابی تعلیم تہذیب کے زیور سے کامیابی قدم چومتی ہے، اور
کہہ اٹھتی ہے ہم ہی نہیں وطن کے ذرے ذرے سے، صدائیں گونجتی ہیں قدم قدم بڑھائے جا، خوشی کے گیت گائے جا۔ 12 جنوری ایک اور نشریات سن کر بڑا اطمینان حاصل ہوا۔ ایک سلسلہ جسے کہتے ہیں وہ عظیم کیسے بنے، اس بار کی شخصیت سی وی رمن کے حوالے سے جناب سعد بن رضا صاحب کی لکھی ہوئی تھی تقریر، اور شمیم بھائی کی آواز میں سننے کو ملی، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ وطن کی شان و عظمتیں برقرار رکھنے کے لیے ہمارے رہنماؤں نے کیا کیا کارنامے انجام دیے۔ اور نشریات کے آخری اوقات چلتے چلتے ہمارا ای میل بھی شامل کیا گیا اور بزم کی رونق بنا، اور انہوں نے کچھ اور باتیں بھی لکھ کر بھیجی ہیں کہ وہ وقت کم ہے، بس یہیں اختتام کرتے ہیں۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تحصیل شیگاؤں، ضلع بلڈانہ، مہاراشٹر کے امارا کشف، زوبیہ خانم، دادا ابو برار خانم، دادی امی اب سعیدہ خانم صاحبہ، اور بچوں اس امید کے ساتھ کہ آپ بہت اچھے ہوں گے اور اپنا دل لگا رہے ہوں گے پڑھائی میں، اور اپنے نعیم بھیا کو دیجیے اجازت۔ زندگی بخیر رہی، موقع ملا تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔